आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं आसिया मेमुना। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अलीपुर द्वार कूच बिहार सिटी गैस तकसीम प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा। वजीर आजम ने सिक्किम में कई तरक्याती प्रोजेक्टों का आगाज किया। वजीर आजम ने मगरबी बंगाल में अलीपुर द्वार कूच बिहार सिटी गैस कारी प्रोजेक्ट का संग बुनियाद भी रखा। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने जोर देकर कहा है कि ऑपरेशन सिंदूर के दौरान दहशतगर्दी के खिलाफ भारत की मौसर कार्रवाई में मेक इन इंडिया ने अहम रोल अदा किया है। कसीर जमाती वफूद दहशतगर्दी के खिलाफ भारत के ठोस और पुख्ता मौकिफ के बारे में आलमी रहनुमाओं को जानकारी देने का सिलसिला जारी रखे हुए हैं। सात्विक साईराज रेंकी और चिराग शेट्टी की भारतीय मर्दों की डबल्स की जोड़ी सिंगापुर ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट के क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई है। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम मल्लानपुर में पहले क्वालिफायर में पंजाब किंग्स का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु से होगा। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने अलीपुर द्वार कूच बिहार सिटी गैस तकसीम प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा। सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन का ये प्रोजेक्ट सिर्फ एक पाइपलाइन प्रोजेक्ट नहीं है, ये सरकार की योजनाओं की डोर स्टेप डिलीवरी का भी एक उदाहरण है। भारत ने ऊर्जा के क्षेत्र में जो प्रगति की है वो अभूतपूर्व है। आज 550 से ज्यादा जिलों में सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क पहुंच चुका है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि सिक्किम और पूरा शिमाल मशरिकी खित्ता भारत की तरक्की में एक चमकते हुए बाब की हैसियत से उभर रहे हैं। आज सिक्किम एट 50 तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम ने इस बात पर जोर दिया कि मरकज सिक्किम की तरक्की में उसे पूरा ताउन दे रहा है। उन्होंने कहा कि सिक्किम जल्द ही सियाहत का आलमी मकाम बनने जा रहा है। सबकी शमूलियत वाली तरक्की के एजेंडे पर अज़्म जाहिर करते हुए वजीर आजम ने कहा कि 2014 में हमने सबका साथ सबका विकास का नारा दिया था। उन्होंने कहा कि ये जरूरी है कि विकसित भारत बनाने के लिए हर रियासत और हर खित्ते की मुतवाजिन तरक्की हो। 2014 में सरकार में आने के बाद मैंने कहा था सबका साथ सबका विकास। भारत को विकसित बनाने के लिए देश का संतुलित विकास बहुत जरूरी है। भारत के हर क्षेत्र की अपनी एक खासियत है। इसी भावना के तहत हमारी सरकार नॉर्थ ईस्ट को विकास के केंद्र में लाई है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल तौर पर सिक्किम में कसीर तरक्याती प्रोजेक्टों का संग बुनियाद रखा और उनका इफ्तिताह किया। इन प्रोजेक्टों में नामची जिले में 750 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत का 500 बिस्तर वाला एक नया जिला अस्पताल, ग्यालशिंग जिले में सेंगाचोलिंग पेलिंग के मकाम पर एक मुसाफिर रोपवे शामिल है। वजीर आजम ने मगरबी बंगाल के अलीपुर द्वार और कूच बिहार जिले में सिटी गैस तकसीम कारी प्रोजेक्ट का संग बुनियाद रखा और वहां मौजूद लोगों से खिताब किया। वजीर आजम बिहार में भी जाएंगे, जहां वो शाम को पटना हवाई अड्डे पर नए तामीर किए गए मुसाफिर टर्मिनल का इफ्तिताह करेंगे। योग के 11वें बैनुल अक़वामी दिन की तकरीबा से कबल एक बैन वजारती कमेटी की मीटिंग नई दिल्ली में हुई, जिसमें 2025 के योग के बैनुल अक़वामी दिन के लिए तैयारियों और हिकमत अमली पर तबादला ख्याल किया गया। इस मीटिंग में अहम वजारतों, आयुष इदारों और मुताल्लिका महकमों के आला अहलकारों ने शिरकत की, ताकि तंदुरुस्ती के इस आलमी जश्न के लिए वसी शमूलियत और बाअसर राब्तों को यकीनी बनाया जा सके। आयुष महकमे के वजीर प्रताप राव जाधव ने अपने खिताब में हर शहरी तक योग को ले जाने के वजीर आजम के नजरिए को हकीकत की शक्ल देने में पूरी तैयारी की शमूलियत की हिकमत अमली को उजागर किया। आयुष वजारत के सेक्रेटरी वैद्य राजेश कोटेचा ने कहा कि योग का बैनुल अक़वामी दिन सबसे बड़ी आलमी तहरीकों में से एक बन गया है। उन्होंने ये ऐलान भी किया कि वजारत अहम प्रोग्राम योग संगम के तहत इस साल वसी तर राब्ते का मंसूबा बना रही है। इसके तहत 21 जून को एक साथ योग के 1 लाख से ज्यादा प्रोग्रामों का एहतमाम किया जाएगा और वजीर आजम आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम से कौमी तकरीब की क़यादत करेंगे। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने इस बात पर जोर दिया है कि मेक इन इंडिया भारत की सलामती और खुशहाली दोनों के लिए निहायत अहमियत का हामिल है। उन्होंने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर में मुल्क के लोगों ने मेक इन इंडिया मुहिम की कामयाबी को देख भी लिया और इसे महसूस भी किया है। नई दिल्ली में CII की सालाना कारोबारी सरबराह कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए जनाब सिंह ने कहा कि
بھارت نے دہشت گردی کے خلاف اپنی حکمت عملی اور جواب دینے میں تبدیلی و تشریح کی ہے۔ انہوں نے یہ واضح کیا کہ اب جب کبھی پاکستان کے ساتھ بات چیت ہوگی تو وہ دہشت گردی اور پاکستان کے زیر تسلط کشمیر پر ہی ہوگی۔ وزیر دفاع نے کہا کہ پاکستان میں یہ بات اچھی طرح سمجھ لی ہے کہ دہشت گردی کا کاروبار چلانا زیادہ مؤثر نہیں ہے کیونکہ اسے اس کی بھاری قیمت ادا کرنی پڑ سکتی ہے۔ آتنکواد کا کاروبار چلانا کاسٹ افیکٹو نہیں ہے بلکہ اس کی ایک بھاری قیمت ادا کرنی پڑ سکتی ہے۔ اس کا انمان آج پاکستان کو ہو چکا ہے۔ ہم نے آتنکواد کے خلاف بھارت کی اسٹریٹجی اور رسپانس دونوں کو ری ڈیزائن اور ری ڈیفائن کیا ہے۔ ہم نے پاکستان کے ساتھ اپنے انگیجمنٹ اور اسکوپ آف ڈائیلاگ کو ری کیلیبریٹ کیا ہے۔ اب جب بھی بات ہوگی کیول آتنکواد پر بات ہوگی، POK پر بات ہوگی۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کے بھارت کے عزم کے پیش نظر 7 مختلف پارٹیوں پر مشتمل پارلیمانی وفود اپنے غیر ملکی سرکاری دوروں میں اعلیٰ سطحی تبادلے خیال کرنے میں مصروف ہیں۔ DMK کی رکن پارلیمنٹ کنی موئی کی قیادت والے وفد نے یونان کے نائب وزیر تاتوس چیڈزی ویسیلیس کی پارلیمنٹ کے اہم ممبران سمیت یونان کی خارجہ امور کی وزارت کے سینئر اہلکاروں سے ملاقات کی، جس میں اہم پالیسی ماہرین اور میڈیا کے لوگ بھی شامل تھے۔ یونان بھارت پارلیمانی فرینڈشپ گروپ کے ممبران اور دفاع اور امور خارجہ سے متعلق کمیٹی کے ساتھ ایک مرکوز سیشن پر بھارتی وفد نے دہشت گردی کو بالکل بھی برداشت نہ کرنے کے بھارت کے نقطۂ نظر کو پیش کیا۔ روم میں BJP کے MP روی شنکر پرساد کی قیادت میں کل پارٹی وفد نے سینیٹ کی دفاعی کمیٹی اور خارجی امور کے صدر اسٹیفینیا کریکسی کے ساتھ میٹنگ کی۔ سابق مرکزی وزیر MJ اکبر نے کل پارٹی وفد کا ایک حصہ ہیں کہا کہ پاکستان کو یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اب جب کبھی بھی پاکستان کے ساتھ بات چیت ہوگی وہ صرف پاکستان کو زیر قبضہ کشمیر POK اور دہشت گردی کے موضوع پر ہی ہوگی۔ But Pakistan has to understand that the only conversation now will be on the future of the Kashmir that they have occupied, and where have they hidden and where have they given sanctuary to the terrorists who perpetrated this barbaric communal outrage upon our people. وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے اقوام متحدہ کے امن فوجیوں کے عالمی دن کے موقع پر دنیا بھر میں اقوام متحدہ کے امن قائم کرنے والے مشنوں میں بہادر مرد و خواتین فوجیوں کی قربانی اور جرت کے لیے عزت افزائی کی۔ خارجہ سیکرٹری وکرم مسری نے 21ویں صدی میں فوجی شراکت داری، تیز رفتار کامرس اور ٹیکنالوجی کے لیے موقعوں کو بروئے کار لانے سے متعلق بھارت امریکہ کمپیکٹ کے بارے میں بین ایجنسی مذاکرات کے لیے قومی سلامتی کے نائب مشیر پون کمار کے ساتھ بھارتی وفد کی قیادت کی۔ خلا اور ٹیکنالوجی سے تعلق رکھنے والے ارب پتی ایلن مسک نے حکومت کے کارکردگی محکمے ڈاج کے سربراہ کے طور پر اپنی مدت کار کے ختم ہونے کا اعلان کیا ہے۔ انہوں نے غیر ضروری اخراجات کم کرنے کا موقع دینے کے لیے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا شکریہ ادا کیا۔ CBI نے دلی، ہریانہ اور اتر پردیش میں 19 مقامات پر تلاشی کی کارروائیاں انجام دیں اور 6 کارندوں کو گرفتار کیا ہے اور 2 غیر قانونی کال سینٹرز کو ختم کیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے آج مہاراشٹر خطے ساحلی اور جنوبی اندرونی کرناٹک، کیرلا، تمل ناڈو اور پدوچیری میں بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ ستوک سائیراج رینکی ریڈی اور چراغ شیٹی کی بھارتی مردوں کی ڈبلز کی جوڑی آج سنگاپور اوپن بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہے۔ IPL کرکٹ میں آج سے پلے آف میچ کھیلے جائیں گے۔ آج شام ملن پور میں پہلے کوالیفائر میں پنجاب کنگز کا مقابلہ رائل چیلنجرز بنگلورو سے ہوگا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا ہے کہ ملک کا شمال مشرقی خطہ بھارت کی ترقی میں درخشاں باب کے طور پر ابھر رہا ہے۔ وزیر اعظم نے مغربی بنگال میں علی پور دوار کوچ بہار سٹی گیس تقسیم کاری پروجیکٹ کا آغاز بھی کیا اور کہا کہ بنگال کی ترقی بھارت کے مستقبل کی بنیاد ہے۔ وزیر اعظم نے سکم میں کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کا آغاز بھی کیا۔ وزیر دفاع راجناتھ سنگھ نے زور دے کر کہا ہے کہ آپریشن سندور کے دوران دہشت گردی کے خلاف بھارت کی مؤثر کارروائی میں میک ان انڈیا نے اہم رول ادا کیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔